अस्सलाम नाज़रीन, आपको ईद लाइव ट्रांसमिशन मेट्रो वन न्यूज़ से आपको ईद मुबारक। पूरे पाकिस्तान को ईद मुबारक। खुशियाँ हमेशा सेलिब्रेट की जाती हैं, गम सेलिब्रेट नहीं होते। ईद उन लोगों को याद रखा जाए जो गरीब और नादार लोग हैं, और ईद होती भी तभी हकीकी ईद होती है जब आप दूसरों को शरीक करें। ईद का मकसद ये है कि आप खुशी मनाएं, न सिर्फ आप खुशी मनाएं, आपके इर्द गिर्द भी जो लोग हैं, आपके जो गरीब लोग हैं, जो ख़वातीन हैं, मर्द हैं, जितने भी लोग हैं, मिल के खुशियाँ सेलिब्रेट करें। इस हवाले से सबको मैं ईद मुबारक। आज के मेहमान सादिया जावेद साहिबा PPMP हैं, मैं आपको ईद मुबारक भी करता हूँ, वेलकम भी कहता हूँ अपने प्रोग्राम में। उसके साथ मारिया इकबाल तराना साहिबा, उनका भी पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है, सोशल एक्टिविस्ट है, आपको भी ईद मुबारक, आपको वेलकम करता हूँ अपनी लाइव ट्रांसमिशन में। और इस तरफ मेरे साथ राबिया असफर साहिबा MP हैं PTI की, मैं आपको भी ईद मुबारक वेलकम करता हूँ। आप पहली दफ़ा जो है ना ईद ड्रेस में आई हैं। उसी के साथ हमारी सिंगर सिद्रा साहिबा, वो भी हमारे पास आई, आपको भी वेलकम, ईद मुबारक करता हूँ। ईद की खुशियाँ सादिया, मैं आपकी तरफ आऊँगा, सेलिब्रेट करते हैं लोग, मिलजुल के करते हैं, लेकिन एक तरफ तो ईद की खुशियाँ हैं, दूसरी तरफ हमारा समाज है, समाज के अंदर महरूमियाँ भी बहुत है, क्या कहेंगी इसके ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो पाकिस्तान की आवाम को, अहले इस्लाम को ईद मुबारक। आज ईद का तीसरा दिन है। देखें, ईद तो एक अल्लाह मियाँ ने हमें शुक्राना अदा करना है, जो ईद की शक्ल में एक तोहफ़ा हमें हमारे अल्लाह ने दिया है रमज़ान के रोज़ों के बाद। ज़ाहिर सी बात है, सोसाइटी में महरूमियाँ भी हैं। पाकिस्तान जो है वो एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, बिलो पॉवर्टी लाइन जो है वो कौम ज़्यादा है बनिस्बत 20-25% लोग हैं ना जो हायर अपर क्लास मैं पाकिस्तान में मैं गिनती हूँ। तो वो तो लेकिन वही बात जो आपने कही कि ईद की खुशियाँ मिल बांट कर सबके लिए, सबके साथ सबको शरीक करें, सबको शरीक कर। ईद का मकसद भी यही है जो हमें हमारा मज़हब सिखाता है, उसका मकसद भी यही है कि हमें मिल बांट कर सबके साथ सबको साथ लेकर चलकर, सिर्फ मैं अच्छे कपड़े पहन लूँ और मेरे घर में जो काम करने वाले, एक मिसाल है, मैं अच्छे कपड़े पहन लूँ, मैं अपने रिश्तेदारों और दोस्तों के लिए अच्छे खाने पका लूँ और उनको भूल जाऊँ, तो ये गलत है। मारिया, आपने 3 दिन ईद के गुजारे, एक दिन आपने कश्मीर में, दूसरा इस्लामाबाद में, तीसरा दिन आपका कराची के अंदर है, यानी कि सबसे अच्छी ईद आपने सेलिब्रेट की है, जबरदस्त ईद आपने सेलिब्रेट। किस तरह लगा आपको ईद? एक तो इम्तियाज़ साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। मैं रात को ही पहुंची थी, और मेरी तरफ से तमाम ईद मुबारक तमाम लोगों को, जो लोग हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं, आपके जो प्रोग्राम देखते हैं शौक़ से, आपके फैंस हैं। ईद जो है वाकई में, अब जैसे हम जब छोटे थे तो मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि हमें ये कहा जाता था कि आइसक्रीम जो है वो आप ज़्यादा ना खाएं, आपका गला ख़राब हो जाएगा। मगर क्योंकि हम छोटे थे, आज हमारे पास इतने पैसे होते हैं मगर हम आइसक्रीम नहीं लेते। मगर ऐसे ही कश्मीर की भी अगर आप बात करें, या ईद की खुशियों की आप बात करें, तो मेरा ख्याल है कि जब आप छोटे थे तो ज़्यादा एक्साइटमेंट थी। एज़ वी हैव बीन एक्सपोज टू दिस वर्ल्ड नाउ, अब हमें ज़्यादा ये नज़र आता है कि वाकई इट्स नॉट अबाउट आवर सेल्फ, सिर्फ ये हमारे बारे में नहीं है। ईद की खुशियाँ सिर्फ हमारे तक महदूद नहीं होनी चाहिए, इनको बांटना चाहिए, जैसे कि अभी सादिया ने भी कहा। और पिछले जितने 4-5 सालों से मैं पाकिस्तान में हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपनी जो ईद है वो फॉस्टर होम्स में गुजारती हूँ। हमारे पास स्वीट होम्स हैं, SOS विलेजेस हैं, क्योंकि ईद जो है वो सिर्फ अपने लिए नहीं होती। और मैंने पाकिस्तान में ये देखा है कि निस्बतन पूरी दुनिया के सबसे ज़्यादा लोग जो चैरिटी करते हैं, जो सबसे ज़्यादा ख्याल रखते हैं वो अपने इर्द गिर्द के, वो पाकिस्तानी लोग ही मैंने देखे हैं। बिकॉज आई एम बीन लिविंग अब्रॉड फॉर अ लॉन्ग टाइम। मैं ईस्टर्न वर्ल्ड भी देखी, वेस्टर्न वर्ल्ड भी देखी, तो नाउ आई हैव चोज टू लिव हियर इन पाकिस्तान। आई हैव मेड पाकिस्तान माई होम बाई चॉइस, इसलिए कि मैंने पाकिस्तान के लोगों की ये जो इक़दार है, उनकी तहजीब है, उनकी माशरत है, वो बाकी दुनिया से इस तरह से देखी। बेशक हमारे पास बहुत बड़े बड़े मसले मसाइल हैं, सादिया ने भी कहा, वी आर थर्ड वर्ल्ड कंट्री, बट कीपिंग दिस इन माइंड, हम जितना चैरिटी करते हैं स्पेशली रमज़ान के अंदर, और जितना लोगों का ख्याल रखते हैं, दस्तरख्वान लगते हैं, हमारे पास तेल के कुएं नहीं निकलते हैं अरब अमारात की तरह, मगर हमारे दिल मुझे लगता है उनसे ज़्यादा बड़े हैं। एक छोटा सा वाक़या मैं आपको सुनाती चाहूँ
کہ پچھلے سال میں اسلام آباد میں تھی تو مجھے ایک پنڈی سے ٹریول کر کے اسلام آباد آنا تھا، تو اس وقت میری گاڑی کافی زیادہ گرم ہو گئی اور وہ بند ہو گئی. مجھے نہیں پتا تھا بند ہو گئی ہے کیا مسئلہ ہو گیا. خیر آئی پارکڈ اپ دی کار، تو وہاں سے ہم نے کسی اور ڈرائیور کو بلایا. اتنی دیر میں اس نے کہا کہ میں آپ کی گاڑی سٹارٹ کر دیتا ہوں، بس آزان ہونے والی ہے، آپ گھر پہنچ جائیں. تو آئی واز ویری مچ کہ یہ کیوں کنسرن ہے. بس ٹھیک ہے، ہم نے اس کو ایز اے کیب ڈرائیور بلایا، ہمیں گھر پہنچا دیا. اس نے کہا نہیں، آپ اپنا بونٹ کھولیں. اس کے پاس گاڑی میں پینے کی بوتل تھی جو کہ اس نے افطاری کے لیے اپنے رکھی تھی، اور وہ اس نے ہماری گاڑی میں ڈالی. پھر ایک اور گاڑی روکی اور ان سے بھی ان کی بوٹلز لیں. میں نے کہا نہیں بھائی، آپ پلیز ایسے مت کریں کیونکہ آپ سب کے روزے ہیں، آپ نے افطاری کے لیے پانی رکھیں. بٹ ہی سیڈ سم تھنگ وچ واز بیونڈ مائی سرپرائز کہ میں نے کبھی کسی سے یہ نہیں سنا. جب اس نے یہ کہا کہ نہیں، میری پہلی پریورٹی یہ ہے کہ آپ گھر حفاظت سے پہنچ جائیں. بڑھیا. ایک چیز جو بڑی اچھی انہوں نے بات کی کہ ہمارے ملک کے اندر تقریباً جو چیریٹی یا زکوٰۃ یا کچھ بھی 170 بلین سے جو میں آپ کو، یہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے. کیا وجہ ہے؟ آئی تھنک تھوڑا سا اگر ہم اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ چیریٹی، جیسے سعودیہ نے بھی کہا، ماریہ نے بھی کہا کہ پاکستان میں بہت لوگ چیریٹی کرتے ہیں، لیکن جب گورنمنٹ کو زکوٰۃ دینے کی بات آتی ہے نا، جو کہ وہ ٹیکس مطلب وہ جو بینک اکاؤنٹ سے ڈیڈکشن. میں آتا ہوں، آپ کی طرف میں آؤں گا اور آپ ہمیں کیا سنائیں گی. بریک کے بعد آتا ہوں اور آپ سے ہم ضرور سنیں گے. تو بریک کے بعد آتا ہوں. تو بریک سے پہلے ہی اگر آپ کچھ سنانا چاہیں، ٹائم ہمارے پاس تھوڑا سا ہے، بریک کے بعد کنٹینیو کروں گا. ابھی مجھے آپ کیا سنائیں گی کیونکہ عید کے حوالے سے؟ جی جناب، عید کے حوالے سے ایک زبردست سا ہدی کا کہانی کا ایک ٹریک لائنڈ اپ ہے میرے پاس، تو اسی سے آغاز پروگرام کرتے ہیں.
ब्रेक का टाइम हो गया. ब्रेक के बाद मैं आऊंगा राबिया असफर साहब. अरे ब्रेक का टाइम हो गया. वेलकम करते हैं आपको इस शो में. राबिया, मैं आपकी तरफ आऊंगा. मैंने जिस तरह कहा, सोसाइटी के अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं जो चैरिटी देते हैं, टैक्स नहीं देते. टैक्स नहीं देंगे तो मुल्क कैसे चलेगा? बहुत अच्छी बात की इम्तियाज साहब आपने. पहले तो ईद मुबारक साहब सबको, इस प्रोग्राम के तवज्जो से देखने वालों को भी और जो इर्द गिर्द के लोग हैं. आपने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एज अ सिटीज़न हमारे ऊपर, बिकॉज गवर्नमेंट को बहुत सारी सर्विसेज देनी होती हैं जिसके लिए टैक्स एक ज़रिया है जिसके थ्रू आप कम्युनिटी को या सिटीजन्स को आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं. इसी तरीके से चूँकि हम एक मुस्लिम माशरा हैं, मुस्लिम कंट्री हैं, इसमें हमारा एक ज़कात का कलेक्शन का भी निज़ाम है. मुझे याद है आज से कुछ सालों पहले, ऑब्वियसली करियर शुरू किए हुए मुझे काफ़ी अरसा हो गया, लेकिन मैं जब अपने इर्द गिर्द प्रोफेशनल सर्कल में लोगों को देखती थी तो वो ये बात करते थे कि जी हम जो ज़कात है ना वो इससे पहले रमज़ान शुरू होने से पहले वो एक एफिडेविट दे के ख़त्म कर देते थे, निकाल लेते थे कि उनकी टैक्स ज़कात डिडक्शन ना हो और एग्जाम्पशन मिल जाए. और उनका आर्ग्यूमेंट ये होता था कि जी हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट जो कि हमें पता नहीं है कि किस तरह ख़र्च करेगी, तो हम ज़कात ख़ुद देना चाहते हैं मुस्तहकीन को ताकि हमें पता हो कि सही जगह लगा. अब मेरा आर्ग्यूमेंट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जब जैसे जैसे मैंने पढ़ा निज़ाम को कि जी इस्लामिक निज़ाम ज़कात का है क्या, और जब हुकूमत वक्त के ऊपर एक ज़िम्मेदारी है जो इसे हम वेलफेयर स्टेट के तौर पे कहते हैं, उसके लिए गवर्नमेंट को रिसोर्सेज चाहिए, चाहे वो टैक्स की सूरत में हो चाहे वो ज़कात की सूरत में हो. अगर मैं भी ये सोच के फ़ैसला कर लूँ कि जी मेरी ज़कात दीवी जो है वो मैं ख़ुद इस्तेमाल करके ख़ुद लोगों को पहुँचाऊँगी रादर दैन कि गवर्नमेंट के पास उसको डिपॉज़िट कराऊँ, तो फिर ये जिस तरह स्वीट होम्स हैं, ऑर्फनेजेस हैं या आपके ओल्ड हाउसेस हैं, ठीक है, जिसमें कि जिनकी फैमिली के लोग उनको छोड़ के चले जाते हैं या उनके पास कोई लवाहकीन नहीं है जो उनका ख्याल रख सके, तो फिर उनकी ज़िम्मेदारी स्टेट कैसे अदा करेगी? तो आपको रिसोर्सेज तो चाहिए. तो आपने अच्छी बात की है कि एक तो ज़कात वाला फैक्टर है और एक टैक्स वाला फैक्टर है. टैक्स हमारे लिए, हमारे यहाँ दोनों चीजें नहीं दी जाती, गवर्नमेंट को नहीं दी जाती. गवर्नमेंट को ट्रस्ट का डेफिसिट लगता है. मुझे बताएं, लोगों को डिस्करेज करना है, छोटी तंजीमें यानी कि वो जो कलदम तंजीमें हैं उनको दे देते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं, सब कुछ करते हैं जो नहीं करना चाहिए हमारे माशरे के अंदर. हाँ, 3-4 चीज़ें ऐसी शादियां हैं जिस तरह SIUT है, ईदी सेंटर है जैसे फैसल साहब अभी चला रहे हैं, जिस तरह इंडस हॉस्पिटल है बारी साहब चला रहे हैं, इस ऐसे इदारों को दी जाए, इनको सपोर्ट की जाए. ये मुआशरे के अंदर कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये भी तो कंट्रीब्यूशन हुआ ना आपका. एग्जैक्टली. देखिए इम्तियाज़ साहब, हमारे पास ऐसी अब बहुत सारी एग्जांपल्स हैं, क्योंकि जैसे मारिया ने भी कहा कि पाकिस्तान एक वो वाहिद मुल्क है जो कि चैरिटी देने के ऊपर आई थिंक 3rd या 4th नंबर के ऊपर आता है ग्लोबली. तो उस पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए, और अब हमारे पास वो इदारे मौजूद हैं जिन्होंने ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एक प्रेसिडेंट सेट की ऑफ डिलीवरी एंड क्वालिटी डिलीवरी. नहीं, मैं वही बात देखिए वही कह रही हूँ ना कि किस तरह बढ़ेगा ट्रस्ट डेफिसिट, इसको खत्म कैसे करेंगे. एक तो प्राइवेट सेक्टर है ना जिसके अंदर, जैसे आपने इंडस हॉस्पिटल की बात की, SIUT की बात की, और बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो कि काम कर रहे हैं और जिनका काम आपको दिखता है, आपको उसके एविडेंसेस कलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, वो सामने नज़र आ रहा है. और देन फिर गवर्नमेंट वाला साइड आ जाती है. तो आई थिंक दोनों चीज़ों पे हम तो जो फेडरल गवर्नमेंट, अभी नई गवर्नमेंट आई है, मैं ऑब्वियसली पॉलिटिकल बात नहीं करना चाहूँगी, अच्छा एक ओकेजन है, ईद का दिन है, लाइट बात करनी चाहिए, लेकिन ज़कात जो है ना वो आप गवर्नमेंट के ऊपर ट्रस्ट करना भी ज़रूरी है, क्योंकि उनको भी वो निज़ाम चलाना है जो कि ज़कात के एम्बिट के अंदर जो लोग आते हैं उनको देने के लिए गवर्नमेंट को वो सपोर्ट रिक्वायर्ड है. एंड देन मैं एज एन इंडिविजुअल तो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर रही हूँ ना कि मैं गवर्नमेंट को अपनी ज़कात जो ड्यू है वो अपने अकाउंट्स के थ्रू डिडक्ट करवा रही हूँ. अब गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो उसकी ज़िम्मेदार है, वो खुदा के आगे भी जवाब दे है कि जी उसने वो सही जगह पे लगाया नहीं या नहीं लगाया. ठीक है. इम्तियाज़, आपने बड़ी सीरियस बातें. हाँ, सीरियस बात है. आपकी ईद कैसे गुजरती है? नहीं, आप मुझे ये बताएं, अब आप मुझे बताएं कि हमें ईदी आप कैसे देंगे. गवर्नमेंट में ये
गवर्नमेंट में ये बैठी है, इधर ये फेडरल गवर्नमेंट, यहाँ प्रोविंशियल गवर्नमेंट, दोनों के पास इक्तदार। दो चैनल से तनख्वाहें विड्रॉ करते हैं, इंसाफ करवाते हैं अपना मारिया से, मारिया से। फेडरल और प्रोविजनल जो है ना वो सब जमा करके जो है ना परदेशियों को देते हैं। नहीं, आप मुझे ये बताएं कि हमें ईदी कैसे देंगे? जब प्रोग्राम खत्म हो जाएगा उसके बाद हम एक दूसरे को ईदी देंगे। नहीं, ये तो कोई बात। एक चीज मैं आपसे पूछूं, एक चीज जो आम तासुर है इसको थोड़ा सा आप खत्म करें, क्योंकि आप एक रोल मॉडल हैं, एमपी हैं, लॉ मेकर हैं, आप अच्छी जगह बैठे हैं, अच्छी कानून साजी करें जो मुआशरे के लिए, सोसाइटी के लिए बेहतर हो, जिसके लिए बेहतरी करने जा रहे हैं। एक आम तासुर होता है जो पॉलिटिशियंस होता है, जो पॉलिटिशियंस को एक तो अवाम का पता नहीं होता, दूसरी उस क्लास से होता है, वहां से आता है। दूसरी बात ये कि आपकी ईद ऐसी होती है, आपकी डेली ईद है, और आप जो ना खाना पकाती भी नहीं है, कुछ ऐसी चीज भी नहीं करती। अच्छा। आप तो बड़े लोग हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं। देखिए इम्तियाज, ये बड़ा एक गलत परसेप्शन बिल्डअप है हमारी सोसाइटी में कि जी जो पॉलिटिक्स में चला गया वो तो कोई शायद, फिर अगर मैं कहूँगी तो आप कहेंगे कि सियासी स्टेटमेंट है कि वो कोई खलाई मखलूक है। वो कोई खलाई मखलूक नहीं, हम भी ज़मीन की मखलूक हैं। और जैसे सारे पाकिस्तानी ईद गुजारते हैं वैसे ही हम सियासतदान या पार्लियामेंटेरियंस भी ईद गुजारते हैं। और जो आपने बात की कि किचन में हमारा तो गुजर नहीं होता, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। किचन में हमारा पूरा, आप खुद पकाती हैं? हाँ, बिल्कुल, अपने हाथ से पकाती हैं? हाँ, बिल्कुल पकाती हूँ। और ये यहाँ कह रही है कि पब्लिक कंजप्शन के लिए तमाम औरतें जो नहीं, एक तो पहली बात ये कि देखें जो खातून अच्छा क्या पकाती हैं आप? चलो ठीक है, एक अच्छा पकाना, अच्छा क्या पकाना? देखें मुझे तो नहीं, मेरी वालदा, क्योंकि उनकी हमें वो खुद बहुत अच्छा खाना पकाती हैं, और उनकी वो थी, ख्वाहिश थी कि मैं खाना पकाना सीखूं, और मैंने खाना पकाना सीखा, और मुझे पूरा खाना एमपी बनने के बाद खाना पकाया है? जी, मैं खाना पकाती हूँ। अभी मैंने ईद वाले दिन भी खाना पकाया है मेरे, मतलब एक तो आप देखो, मैं आपको इस तरह कहूँ कि आपकी फैमिली, आप पॉलिटिशियन घराने से, आपकी वालदा भी पॉलिटिशियन थी इसी तरह? हाँ बिल्कुल, मेरी वालदा भी पॉलिटिशियन, लेकिन मेरी वालदा के हाथ का खाना पाकिस्तान में बड़े बड़े जो सियासतदान जिनको किंग मेकर्स कहा जाता है उनके घर भी जाता है। और इसको क्लैरिफाई करें, सिंपलीफाई करें कि बड़े किंग मेकर, मतलब जिनको हम ये कहते हैं, मतलब जैसे हाकिम अली ज़रदारी साहब अब इस दुनिया में नहीं है, वो मेरी वालदा को उन्होंने बहन बनाया हुआ था, और वो फ़ोन करके कहते थे आज मैंने ये खाना है। तो क्योंकि मेरी वालदा के हाथ में माशाल्लाह जायका भी बहुत है, उतना शायद मेरे हाथ में ना हो, लेकिन उनके तो मेरे घर में खाना, मतलब मेरे घर में अगर एक दिन हम कोई चीज़ कहें ना कि हमने ये बाजार से खानी है, तो उस पहले थोड़ी देर तो एग्री करेंगी कि हाँ मंगा लो, उसके बाद कहेंगी क्यों घर में नहीं बन सकती, जाओ बना लो। मतलब ये मेरी वालदा का वो है कि वो बाजार का, या जैसे हमारी अब सोसाइटी में रिवाज है कि चलो बाहर जाके खाना खा के आ जाएं, होटलिंग का। मेरी वालदा अगर कोई मेरे घर आए और अगर वो भले चाय के टाइम पे, मैंने कहा उसको तो खाना खिला के भेज दिया, वो बेचारा अपने घर जाके तो खाना नहीं खाएगा, आपने ट्रॉली में। तो मैं ये मैं बात, और फिर खास तौर पे खवातीन, ये हो ही नहीं सकता तो खाना बनाना ना जानती, वो ना जानती हूँ। अच्छा, फिर जो आप बात करें, मैं एमपी बनी हूँ, मैं पहली दफ़ा पार्लियामेंट का हिस्सा हूँ। मैं अपने घर की मैट्रिक से ग्रॉसरी करती हूँ, वो आज भी करती हूँ, ठीक है। मैं उसी तरह बाजार जाती हूँ जैसे मैं पहले जाती थी। कोई मुझ में इतने कितने लोग होंगे अपना मारिया, इतने वाकई ये जो सब काम करें, पॉलिटिक्स भी देखें, घर को भी देखें, पेरेंट्स को भी देखें, अपनी लाइफ को भी देखें, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा नहीं है? बहुत ज्यादा है। और ईद भी इसी तरह सेलिब्रेट करें, किचन में हो ईद के दिन भी, या तो पार्लर, मैंने ज्यादातर पार्लर में देखा है खवातीन को, किचन में कम देखा है। अच्छा, आप 0.2% हैं जिनकी बात आप ये कहते हैं कि जो लाइन में खड़े होते हैं, ये सेल्स में होते हैं, ये पार्लर में टाइम गुजारते हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट, आई हैव सीन पाकिस्तानी वुमेन्स लाइफ as tough as like a European woman's life, क्योंकि वहाँ पर भी यही होता है कि आपने अपने बच्चों की निगहदाश्त खुद करनी है, आपने अपने घर का काम करना है, ग्रॉसरी खुद करनी है, क्लीनिंग खुद करनी है, लॉन्ड्री खुद करनी है, you have to drive your car yourself, you have to do everything. यहाँ
بھی بالکل. اور پاکستانی میں کسی ایسی عورت کو نہیں جانتی, اور ٹو بی ویری آنیسٹ میں اب اتنے سالوں سے کچھ پرسنٹ ایسی عورت کو نہیں جانتی جس نے صبح اٹھ کر صرف یہ سوچنا ہو کہ میں نے پارلر جانا ہے. میں کسی ایسی عورت کو نہیں جانتی. یا صبح کو پارلر نہیں, صبح اٹھ کے میک اپ کرنا ہے, یہ کمزوری تو ہے, میک اپ کی کمزوری تو ہے. جانتی ہوں سب سے اٹھ کے صبح اپنے بچوں کا لک آفٹر کرتی ہے, اس کے اسکول کی رسپانسبلٹی ان کے لیے شی کوکس فار دیم, پھر اس کے بعد ان کو اسکول چھوڑنا, ان کی باقی چیزوں کا خیال رکھنا, پھر گروسری کرنا, پھر کھانا پکانا, پھر لانڈری کرنا, پھر کلیننگ کرنا. تو یہ اتنی رسپانسبلٹیز جو پاکستان نہیں, اور دوسری بات یہ دیکھیں, عورت کو سجنے سنورنے کا حق میرے مذہب نے بھی دیا ہے اور معاشرے نے بھی دیا ہے. کچھ خواتین کو بالکل یہ شوق شاید مجھ سے زیادہ ہوگا, مجھے نہیں ہے لیکن مجھ سے زیادہ ہوگا, لیکن یہ کہنا کہ نہیں کہ پاکستانی عورت تو دیکھیں نا, چاہے وہ ہاری کی شکل میں ہو, چاہے وہ انڈسٹری میں لیبر کی شکل میں ہو, چاہے میڈیا انڈسٹری کی بات کریں, اینکر پرسنز میں بھی ماشاءاللہ خواتین نے اپنی جگہ بنائی ہے اور منوائی. تو ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں یہ کہا جائے کہ نہیں جی صرف خواتین جو ہے وہ شو پیس. واقعی آپ بھی اسے ایگری کریں گی کہ جنن میں نے پوچھا ہے, کسی اسپیسیفک کے لیے نہیں تھا, خواتین. جی امتیاز صاحب دیکھیں, عورت جو ہے نا اس کے اندر ایک خاص کیپیبلٹی ہے جو اللہ نے اس کو دی ہے, اور وہ ہے ملٹی ٹاسکنگ کی. ٹھیک ہے, اگر آپ کسی بھی آدمی سے کہنا کہ جی تم نے گھر بھی مینج کرنا ہے, تم نے آفس کا کام بھی کرنا ہے, اور تم نے ایز اے پولیٹیشین بھی رول ادا کرنا ہے, تو یہ بہت مشکل کام ہے. ممکن اسمبلی کو بھی ٹائم دیں, سارا دن بھی دیں. میں تو دیکھیں آپ نے 2-3 چیزیں کنٹینیو نہیں رکھی, آپ جاب بھی کرتی تھی, اسمبلی, ایک دن آپ نے کہا امتیاز صاحب واقعی دونوں کو مینج کرنا بڑا مشکل ہے, بڑا ٹف ہے. بٹ میں نے دیکھیں, مجھے کریئر میں رہتے ہوئے کوئی 25 سال ہو چکے ہیں, اور جاب کرتے ہوئے, اور مطلب بیسکلی اسی دوران میں نے شادی بھی کی, میرے 2 بچے اب بڑے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں نے ایک ٹرانزیشن رول لیا کہ میں نے سوشل ایکٹیویزم کی طرف گئی. 4-5 سال میں نے اگریسولی جاب کے ساتھ وہ کام بھی کیا اور گھر بھی مینج کیا. ٹھیک ہے, کوکنگ ٹو بی ویری آنیسٹ, کیونکہ بہت سارے لوگ جو مجھے جانتے ہیں وہ دیکھنے سے میں جھوٹ نہیں بولوں گی, لیکن میں نے کوکنگ کرنا چھوڑ دیا, عرصہ ہوا. مجھے جب سے پروفیشنل لائف میں آئی کوکنگ چھوڑ دی. جی میں نے عید کے دن بھی نہیں کرتی. نہیں کرتی. عید کے دن مطلب ویسے آپ کی پسندیدہ چیز کیا ہے, پسندیدہ میوزک کون سا ہے آپ کا؟ ہر چیز جو کہ سالٹش ہو وہ مجھے پسند ہے. میٹھا میں اتنا زیادہ شوق سے نہیں کھاتی ہوں, لیکن مجھے سالٹش میں جیسے بریانی اوبیسلی مجھے بہت زیادہ پسند ہے. کمزوری ہے کراچی میں اسپیشلی, کسی کو اچھا تو مجھے پسند ہے, لیکن اس کے ساتھ بوٹی والے میں پلاؤ کھاتی ہوں, مجھے پلاؤ, لیکن ایسا نہیں ہے کہ مطلب بالکل آپ پاگل ہو جاؤ اس کے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ یہ ضرور ہے کہ اس ٹرانزیشن کے اندر ہم نے ہر چیز کو, ایک عورت میں کیپیسٹی ہے کہ وہ بیلنس کر کے چل سکتی ہے. میرا گھر, میرے پروفیشنل لائف جو آج بھی میں نے کنٹینیو کی ہوئی ہے, اور پھر اب ایز اے پولیٹیکل کریئر. ٹھیک ہے, تو یہ تینوں چیزوں کو ساتھ لے کے چلنا یہ عورت ہی کر سکتی ہے. ایون مائی مدر, شی واز اے ورکنگ لیڈی, ابھی حالیہ ریٹائر ہوئے وہ, تو گھر, پھر ساتھ میں اپنا گھر, پھر ساتھ ہی ساتھ مدر کو بھی, مطلب میری نانی کو بھی ہم لوگ ہی ٹیک کیئر کیا کرتے تھے, سارا ان کا بھی دیکھنا. تو یہ 3 سے 4 چیزیں ایک ساتھ لے کر چلنا, اور بخوبی یہاں تک کہ ہمیں یہاں تک پہنچایا. تو دیٹس اے ویری گڈ تھنگ کہ ایک عورت ہی یہ کر سکتی ہے. میں ایک آپ کی طرف آؤں گا. ہمارے معاشرے کے اندر ریسنٹلی میں کہتا ہوں, میں اس پہ بلیم گیم میں نہیں جاؤں گا, ٹھیک ہے, مہنگائی بہت ہے, بے روزگاری بہت ہے, اور دوسری بات یہ کہ ہم مسلمان ہیں, رمضان کے روزے رکھتے ہیں, اور عید ہمارے لیے عبادات جو کرتے ہیں اس کا انعام ہے, ہمیں انعام ملا ہوتا ہے. لیکن پوری دنیا کے اندر ہے جہاں بھی عیدیں ہوتی ہیں وہاں ریٹس جو ہے نا کم ہوتے ہیں, ہمارے یہاں ڈبل ہو جاتے ہیں. ہاں یہ ہم مسلمان نہیں, ہماری کمانا ہے, آپ کو منافع کمانا ہے تو عید میں کمائیں گے. وہ مجھے یہ لگتا ہے کہ جس سوسائٹی میں, مطلب ہم یہ کہتے ہیں نا فلاں کرپٹ ہے, نہیں, ہم ایز سوسائٹی کرپٹ ہیں, ہم ایز سوسائٹی کرپٹ ہیں, کیونکہ یہ ہماری سوچ ہے. میں آج صبح بھی کسی شو پہ تھی عید کے, تو میں وہاں یہ بات کر رہی تھی کہ رمضان آنے سے شور مچ جاتا ہے, رمضان آ رہا ہے, رمضان آ رہا ہے. 15 شب رات کے بعد سے ہم شور مچانا شروع ہو جاتے ہیں, رمضان آ رہا ہے, اور بازار میں چیزوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگتی ہیں. جو چیز
آپ 15 دن پہلے 50 روپے کی خرید کے آتے ہیں، وہ آپ 150 روپے کی خریدتے ہیں اور مجبوری ہوتی ہے کہ آپ کو خریدنا ہے۔ اس دفعہ جیسے میرے حساب سے کہ شاید مڈل کلاس بھی پھل افورڈ نہیں کر سکتی تھی جو قیمتیں تھیں۔ چلے ٹھیک ہے، انفلیشن ریٹ ہے، پیٹرول پرائس بالکل اوپر گئے ہیں، ایک مہینے کے درمیان 2 دفعہ پیٹرول پرائس، ڈالر کا پرابلم، سارا کچھ ہے، لیکن میرا اور آپ کا بھی قصور ہے۔ اچھا پھر ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر چیز مہنگی ہو گئی ہے تو ہم پاکستانی جو ہے نا اس کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ اگر ٹماٹر مہنگا ہو گیا ہے، ایک خاتون کی حیثیت سے بات کر رہی ہوں، اگر ٹماٹر مہنگا ہو گیا ہے تو میں یہ نہیں کروں گی کہ میں ٹماٹر نہیں خریدوں گی، نہیں، مجھے تو ٹماٹر ہی ڈالنا ہوگا۔ صحیح۔ دیکھیں ایک یہ دن ہے آج کا، یعنی کہ تیسرا دن ہے، عید ہمیشہ جشن آپ کی ہوتی ہے۔ میں ہمیشہ اس کو ایک چیز بھی کہتا ہوں، یوم احتساب بھی ہے جی، کہ آپ کے پاس جو ہے آپ نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا۔ کافی ایسے لوگ ہیں، آپ کے جاننے والے ہوں گے، میرے جاننے والے ہیں، آپ کے جاننے والے ہیں، مارکیٹ میں جاتے ہیں لیکن واپس لوٹ کے آتے ہیں کیونکہ خرید نہیں سکتے۔ اتنی مہنگائی ہے میڈم اس دور کے اندر، ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہماری کنٹریبیوشن کیا ہے؟ سب سے پہلے یہ نہیں نا بھائی حکمران آپ بنو نہ بنو کچھ نہیں، سب سے پہلے انسان تو ہم بنے نا۔ انسانیت کہاں ہے اس عید کے دوران جو لوگوں کے ساتھ کنٹریبیوٹ کیا جاتا ہے؟ آج ہمارے معاشرے کے اندر آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، ماریا کو بھی پتا ہے، سدرا کو بھی پتا ہے، مہنگے سے مہنگا سوٹ لیا جاتا ہے، مہنگے سے مہنگی چیز پکائی جاتی ہے، مہنگے سے مہنگی چیز پہنی جاتی ہے۔ کیا اس ساری چیزوں میں آپ نے ان لوگوں کو یاد کیا جو یہ افورڈ نہیں کر سکتے؟ آپ نے اچھی بات کی ہے امتیاز صاحب، دیکھیں اور میں سعدیہ کی بات کو آگے کنٹینیو کرنا چاہوں گی کہ اصل میں جو چیلنج ہے نا وہ یہ کہ ہم نے ہمارے اندر جو ایک تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ایک ایلیمنٹ تھا نا کہ اویئرنیس کا، کہ ہم یہ بیلنس ہی نہیں رکھ سکے بیکاز تربیت کا فقدان آتا چلا جا رہا ہے۔ ہم مذہب کو مذہب کی ڈیپتھ میں جا کے نہیں سمجھتے کہ جی یہ جو نظام ہے جس میں کہ آپ کو ایک کسی کو اچھا رکھا گیا اور ایک کسی کو نیچے رکھا گیا ہے، اور اس کا ریزن ہے، اس کا کوئی مقصد ہوگا اللہ کے پاس بھی کہ وہ چاہتے ہیں کہ جی آپ یہ سیکھ سکیں کہ جی آپ کو دینا کیسے اور اپنے ساتھ اپنے لوگوں کو ملا کے کیسے، مطلب وہ جو دینے والی عادت ہے وہ ہمارا مذہب ہمیں سکھاتا ہے نا، زکوٰۃ کی صورت میں، صدقات کی صورت میں، خیرات کی صورت میں، ہر چیز، یہ تینوں چیزیں ایک ڈفرینٹ اپنا ایک امپورٹنس اور سگنیفیکنس رکھتی ہیں، خالی زکوٰۃ ہی نہیں ہے، خیرات صدقات بھی ہیں۔ تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جو ہم نے کمایا وہ ہماری ہی بیسکلی ہماری اونرشپ ہے اور ہمیں ہی اس کا استعمال کا حق ہے۔ اصل میں تو آپ کو جتنی زیادہ آپ دے کے خوشی حاصل کر سکتے ہیں نا وہ اپنے اوپر اپنے پاس رکھ کے صدر آپ کیا کچھ کہنا چاہیے؟ زکوٰۃ والی بات سے کہ لوگوں کا ایک یہ عام سوچ ہے، ایک کانسیپٹ ہے کہ زکوٰۃ صرف رمضان میں دینی ہے، ایسا نہیں ہے۔ آپ کو سال میں کچھ حصہ نکالنا ہے، وہ سال کا کوئی بھی مہینہ ہو سکتا ہے، تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم پورے سال ہی اس چیز کو، اس سرکل کو جاری رکھیں تاکہ یہ جو مسئلے ہیں کہ کوئی بہت زیادہ غریب ہے اور ایک دم بہت زیادہ لوٹ ہے، اگر ہم دیں، اگر ہم ایک سرکل جاری رکھیں۔ لیکن سدرا ایک بات اس دفعہ اب کی دفعہ دیکھیں، ایک تو وہ لوگ ہیں جن کو زکوٰۃ، خیرات اور صدقات دیے جا سکتے ہیں، لیکن اس دفعہ جو ہمارے پاس مہنگائی ہے، سفید پوش لوگ جو ہم سے اور آپ سے مانگ نہیں سکتے، وہ ان کو بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے، کیونکہ وہ لوگ ہیں نا جو آ کے آپ سے کہہ نہیں سکتے کہ ہمیں دیں یا ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے کہ مطلب اللہ میاں رحم کرے ہم پاکستانی اور مسلمانوں پہ کہ ہم بالکل زکوٰۃ خیرات آئیڈینٹیفائی ہونا چاہیے اور مطلب ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ اور امتیاز صاحب یہاں پہ میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جو مجھے لگتا ہے کہ جو سب سے بڑا فلا ہے وہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں ہے، کیونکہ ہم نے جو اپنے ریلیجیس ہیروز تھے ان کو اسلامیات کی کتاب تک محدود کر دیا، جو ہمارے نیشنل ہیروز تھے ہم نے ان کو پاکستان پاکستان اسٹڈیز تک محدود کر دیا۔ وی ڈونٹ ٹاک اباؤٹ دی کامن ہیروز which who have contributed actually to the society۔ اس سوسائٹی میں ایک نکھار لانے کے لیے، خوبصورتی لانے کے لیے 70 سال ہو گئے پاکستان کو بنے ہوئے بھی، اور ہم نے یہ بچوں کو بھی جو میں دیکھتی ہوں کہ شروع کی
کتابوں میں آپ ان میں سوک سینس نہیں ڈیولپ کر رہے ہیں. باہر کے ملکوں میں جو پرائمری کے بچے ہوتے ہیں یا انڈر 5 ایئرز ہوتے ہیں ان کو بتایا جاتا ہے کہ زیبرا کراسنگ کیا ہوتی ہے, جب کہیں فائر ہوتی ہے ہاؤ یو ہیو ٹو ایکچولی ہینڈل دیٹ سچویشن. جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں یہ ایک انڈیویجول جو چیز ہے رسپانسبلٹی ہے دیٹ مسٹ بی ٹاٹ ان آور اسکولز. بڑی مہربانی تک نہیں پڑھائی جائے گی تربیت. آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے ٹائم دیا سدرا صاحبہ, بڑا قیمتی ٹائم میں آپ آئیں میرے پاس. آپ کا ماریا بڑی مہربانی اور آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے ٹائم دیا. ایک گانا ہے اور سدرا آپ کی بھی بڑی مہربانی, اس پہ اینڈ کریں گے. ناظرین, عید میں یاد رکھا جائے ان غریبوں کو, عید صرف اپنی خوشی ذاتی خوشی نہیں ہوتی, لوگوں کی اجتماعی خوشی ہوتی. عیدی والی بات تو اور دوسری بات یہ ہے کہ عیدی ابھی پروگرام آف ہوگا, یہ سب جو ہے نا میری بہنیں مجھے عیدی دیں گی. اور جو ہے نا آپ بڑے ہیں بھائی, جو ہے نا یہ بیگ بھر کے آئی ہیں, تو میں آتا ہوں سانگ پہ. آپ سانگ ایک بہترین سنائیں ایم پی اے صاحبہ کو, ماریا کو, آپ ایک طرح ہمارے ناظرین کو, دیکھنے والوں کو, کراچی والوں کو, اور جو عید کی خوشیاں منا رہے ہیں, عید کا تیسرا دن ہے, آپ بہترین ایک سانگ سنائیں ہمیں. بالکل جناب نصرت فتح علی خان صاحب کی یاد میں یہ سانگ جو ہے آپ سب کو سنانے جا رہی ہوں. تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈھولنا, تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈھولنا. کچھ کالے بدلا تو سینے چ اگلا کے لنگ گیاں کئی برساتاں.